Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy Lahore, पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ। आइए स्टूडेंट, पिछले लेसन्स के अंदर, इन प्रीवियस लेसन के अंदर हमने हरकत के बारे में करीब सूत यानी कि मिलते जुलते सिमिलर साउंड्स के बारे में हमने जाना था और लेसन नंबर 4 के अंदर। तो आज हम लेसन नंबर 5 के अंदर आपको तनवीन के बारे में बताएंगे। ये बहुत अहम लेसन है, प्लीज़ ज्वाइन कीजिएगा, जुड़े रहिएगा, एंड तक इस क्लिप को देखिएगा, आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। और प्लीज़ मेरे इस दर्द को, इस मोहब्बत को, इस प्यार को आगे तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल अल फुरकानुल हकीम एकेडमी को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और आइकन का जो बेल बटन है उस पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा वीडियो अच्छी ला रहा हूँ तजवीद के हवाले से। आइए हम शुरू करते हैं। सूरह ताहा की कुछ आयत हम पहले पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। परवरदिगार मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। ऐ अल्लाह मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा, आमीन। आइए स्टूडेंट, लेसन नंबर 5 को देखते हैं। तनवीन। व्हाट इज़ द तनवीन? वेरी इंपॉर्टेंट लेसन। टू ज़बर, टू ज़ेर एंड टू पेश आर कॉल्ड तनवीन, राइट? टू ज़बर, टू ज़ेर एंड टू पेश को क्या कहते हैं? तनवीन कहते हैं, राइट? ओके, पॉइंट नंबर 2 देखिएगा। इन रियलिटी तनवीन इज नून साकिना विच appears at the end of the word. It is for this reason that tanween sounds like noon sakina. For example, an, hamza do zabar an, we call it hamza fatatain an, in, on, right? और आपने इसका साउंड पे गौर करना है, तनवीन के अन, इन, ऑन के, कि नून साकिना इसके अंदर हाइड है। ओके, स्पेल आउट द एग्जाम्पल ऑफ द तनवीन इज एज फॉलोज। मीम टू ज़बर मन, मीम टू ज़ेर मिन, मीम टू पेश मुन। Sometimes after to ज़बर the letter alif. Okay, look at first one, alif. Okay, after tanween alif, अगर तनवीन के बाद अलिफ आता है तो क्या करेंगे? और the letter ja is written when spelling out the examples don't mention these letters. कहने का मकसद यह है कि तनवीन के बाद डबल ज़बर के साथ या डबल फतहतैन, जो फतहतैन है उसके बाद अगर अलिफ आ जाए हम उसको पढ़ेंगे नहीं, लिखने में आएगा, पढ़ने में नहीं आएगा। और इसी तरह अगर हम इस पेज के एंड पे देखें तो डबल ज़बर के साथ या आ रहा है, ये लिखने में तो आएगा, पढ़ने में इसकी अदायगी नहीं होगी, क्योंकि उसके ऊपर कोई हरकत नहीं है, इसके ऊपर कोई हरकत नहीं है, इसलिए ये या है, पढ़ने में नहीं आएगा, राइट? ओके, हम क्या करते हैं उसको देखते हैं। तादो ज़बर तन, तादो ज़ेर तीन, तादो पेश तुन, तन तेन तुन। साउंड देखिएगा, तन तेन तुन, नून की आवाज आ रही है, नून साकिना की। तों तुन तुन। इन प्रीवियस लेसन में आपने देखा होगा कि मैंने तो के बारे में बताया था। नेवी ब्लू कलर इसलिए है कि ये हरूफ मुस्तआलिया लेटर्स हैं, बोल्ड लेटर्स हैं, उसमें से तो है, लिहाजा हरूफ मुस्तआलिया जो हैं वो हमेशा पुर पड़ जाते हैं। तो राइट? और जा दो ज़बर जन, जा दो ज़ेर जिन, जा दो पेश जुन, जन जिन जुन। ज़ाल दो ज़बर जन, हम अलिफ को नहीं पढ़ रहे क्योंकि आफ्टर तनवीन अलिफ आ रहा है, लिहाजा हम इसको अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। इन प्रीवियस लेसन में हमने बताया था अलिफ हम क्यों पढ़ेंगे और हमजा इसको कब पढ़ेंगे। अलिफ इसलिए पढ़ेंगे, इसके ऊपर कोई हरकत नहीं है, कोई मूवमेंट्स नहीं है, इसको कहते हैं ज़ेर ज़बर पेश या जज़म का साइन नहीं है, इसलिए बगैर हरकत के है, तो इसलिए हम इसको अलिफ पढ़ेंगे। अगर इसके ऊपर ज़बर ज़ेर पेश लगा दी जाए
تو یہ حمزہ بنے گا, ہم اس کو حمزہ پڑھیں گے, الف نہیں پڑھیں گے. تو لہٰذا یہ زن زین زن. اور اب میں اسٹریٹ پڑھوں گا, ٹھیک ہے. لیسن لمبا لیسن ہے, طویل لیسن ہے, تو اس لیے میں ود آؤٹ اسپیلنگ اس کو پڑھنے جا رہا ہوں. ون وین ون, فین سین سون, سین سین سون, قون سین سون. حروف مستعالیہ میں سے ہے, نیوی بلو کلر ہے. دن, یہاں پر یا نہیں پڑھیں گے, اس کے اوپر کوئی حرکات نہیں ہے, یعنی کہ کوئی زیر زبر پیش شاد مات کچھ نہیں ہے. اس لیے کچھ لیٹرز جو ہیں وہ سائلنٹ ہوتے ہیں, لکھنے میں تو آئیں گے, پڑھنے میں نہیں آئیں گے. جیسے ناؤ, KNOW, ناؤ, اوکے, اس کو کناؤ نہیں پڑھیں گے, رائٹ. وہ کیونکہ سائلنٹ لیٹر ہے کہ لکھنے میں آئے گا, پڑھنے میں نہیں آئے گا. جیسے کہ لائٹ, نائٹ, اوکے, یہ GH جو ہے وہ سائلنٹ ہے اس میں. اسی طرح جو دال کے ساتھ یا جو ہے, اس لیے یہ سائلنٹ لیٹر ہے, یہ پڑھنے میں نہیں آئے گا, لکھنے میں یہاں یا آئے گا, اور الف بھی لکھنے میں آئے گا, پڑھنے میں نہیں آئے گا, تنوین والی تختی کے اندر, رائٹ. تو یہ دن دن دن, دونگ دن دن, دونگ دن دن, رائٹ. اوکے, اس کو ہم آگے دیکھتے ہیں. کن کن کن, قون قن قن. حروف مستعالیہ ہمیشہ بولڈ پڑھا جائے گا, نیوی بلو کلر ہے اس لیے. ہن ہن ہن, یہ جو سبز گرین کلر میں جو الف ہے, اس کا یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کو ہم نے ادا نہیں کرنا تنوین کی شکل میں. اگر ڈبل زبر آ جائے اور اس کے ساتھ الف آ جائے تو ہم اس کو الف کو پڑھنے میں نہیں لائیں گے, لکھنے میں لائیں گے. تو ہن پڑھیں گے, ایسا نہیں پڑھیں گے ہا دو زبر الف ہن, ایسا نہیں پڑھیں گے. ہن ہن ہن, ہن ہن ہن. حروف حلقیہ تھروڈل لیٹرز, ان ان ان, عن عن عن, عن عن عن, خن خن خن, غن غن غن, بن بن بن, من من من, ون ون ون, فن فن فن, لن لن لن, نن نن نن, رن رن رن, جن جن جن, شن شن شن, ین ین یون, رائٹ. یہ تھا لیسن 5, اوکے. تنوین, تنوین بہت بہت اہم ہے, اس کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے, رائٹ. تنوین کسے کہتے ہیں اسٹوڈنٹ؟ ڈبل زبر, ڈبل زیر, ڈبل پیش. پلیز ریپیٹ آفٹر می. تنوین کسے کہتے ہیں؟ تنوین کہتے ہیں ڈبل زبر, ڈبل زیر, ڈبل پیش کو, رائٹ. دو زبر, دو زیر اور دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. اور تنوین کے اندر نون ساکنہ لیٹر ہوتا ہے, نون ساکنہ, نون ساکنہ لیٹر ہوتا ہے. جیسے کہ میں اس میں آپ کو بتاتا ہوں. حمزہ, یہ حمزہ پڑھا جائے گا, الف نہیں پڑھا جائے گا اس کے اوپر, کیونکہ حرکات آ گئی ہیں, مومنٹس آ گئی ہیں, ٹھیک ہے. مومنٹ کو بھی زبر زیر پیش کو مومنٹ بھی کہتے ہیں, حرکات بھی کہتے ہیں, رائٹ. اور فتح کسرہ ضمہ بھی کہتے ہیں, اور زبر زیر پیش بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے. میں نے آپ کو کافی ایک لفظ کے بارے میں بتا دیا ہے. تو یہ حمزہ فتحتین کے ساتھ ہے, حمزہ کسرتین کے ساتھ ہے, اور حمزہ ضمہ تین کے ساتھ ہے. تو لہٰذا اس کے اندر کیا ہے؟ نون ساکنہ, نون ساکنہ ہائیڈ ہے, چھپا ہوا ہے. کیسے پڑھا جائے گا؟ ان, ان اور اون. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ لیسن جو 5 ہے یہ آپ کو پسند آئے گا, تنوین والا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اور ٹھہریے, رکے پلیز. اس جو کلپ ہے جو میں نے آپ کے لیے بنایا ہے, اس کو پلیز کمپلیٹ دیکھیے گا, رائٹ. اور شیئر بھی کیجیے گا, لائک بھی کیجیے گا, اوکے. شاید کہ آپ کے دل میں اتر جائے میری بات. اللہ حافظ.